آج کا व्लॉग थोड़ा सा बहुत बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था, मामू को बहुत ज़्यादा किया था, मुझे बहुत ज़्यादा किया था, एंड इट वाज अबाउट पेरेंट्स का बिहेवियर टुवर्ड्स किड्स, क्योंकि हमने Q&A में इसकी एक सवाल का जवाब दिया था एंड बहुत से बच्चों ने कहा था यार प्लीज़ इस टॉपिक पर बात करो, हमने अपने पेरेंट्स को किस तरह डील करें, किस तरह कन्फ्रंट करें, क्या उनकी चीज़ें हैं जो उन्होंने हमारी पेरेंटिंग में गलत किए जिसको अगर हम रियलाइज़ करें तो मे बी वी कैन फिक्स दैट। आज इस पर हम पूरी बात करेंगे, तो मैंने अपनी एक लिस्ट भी बनाई हुई है जिससे वी कैन सेगवे टू वन टॉपिक टू अनदर, उसमें डेप्थ में बात करेंगे। ऑब्वियसली ही इज अ पेरेंट, आई एम नॉट, सो ही विल नो मोर अबाउट इट, इसलिए हमने मामू को साथ रखा है। बिफोर वी गो ऑन, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब योर बॉय मूसा खाना। इस तरह के टॉपिक्स पे मैं बात करता हूँ, बाकी आपको पता ही है फन शुगर भी लगाते हैं, जिम मोटिवेशन भी होती है। अभी कल मैंने वीजे वाली सारा इंटरव्यू लगाया, ठीक है। तो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दिस चैनल इज ऑल अबाउट सेल्फ इंप्रूवमेंट एंड मेकिंग you guys a better person. I was not expecting that the kids will come to me and asking like this type of question. That was really like painful. Usually आपसे बच्चे फनी बातें करते हैं, अच्छी बातें करते हैं, बिल्कुल सक्सेस की, इम्प्रूवमेंट की। Musa told me as well, when I shared with him that yeah, some kids also ask from him too. कुछ messages अपने share किए, मूसा ने कुछ note भी किए हैं। And then being a teacher, you have gone through this process. जब मामू टीचर होते थे तो बच्चे इनके पास आके बताते थे। मैंने तकरीबन 7 years मैंने टीचिंग की है, तो I think more than 500 kids. I can understand all that feeling. यही फिर मैंने मूसा और हमने कहा कि नहीं, let's go and do a vlog on this one because this is a serious matter. सबसे पहले आई थिंक कंपैरिजन से शुरू करते हैं, जो पेरेंट्स बहुत ज़्यादा करते हैं। मैं भी इस चीज़ का शिकार हूँ, आई बेट आप भी इस चीज़ के शिकार हुए थे। मैं तो बहुत अभी रीसेंट मिसालें भी पता हैं। पेरेंट्स ये करते हैं बातें एंड आई थिंक दे डू इट अननोइंगली टू समटाइम्स, क्योंकि उनके पेरेंट्स ने किया होता है, फिर उनके पेरेंट्स ने किया होता है, एक ना वो साइकिल ऑफ हेट्रेड चलता रहता है। लेकिन किसी को किसी टाइम पे रियलाइज करना होता है कि यार ये कंपैरिजन अच्छी चीज़ नहीं है। अपने आप से कंपटीशन करवाना इज गुड, बट लाइक किसी और से उसकी टोटली लाइफ स्ट्रगल्स डिफरेंट है, ही टोटली हैड अ डिफरेंट एडवांटेज डिसएडवांटेज। कोई बेचारा गरीब का बच्चा पैदा हुआ, कोई अमीर का बच्चा पैदा हुआ, सो टोटली डिफरेंट लाइव्स, यू कैन नॉट कंपेयर। ये एक ऐसी चीज़ है कि आजकल ज़माने में पेरेंट्स समझते हैं कि शायद हम इससे बच्चे को मोटिवेट कर रहे हैं, बट रियलिटी में ये है कि दे आर नॉट मोटिवेटिंग द किड्स, ये अपने बच्चे को डिग्रेड कर रहे हैं, इंटॉक्सिकेट कर रहे हैं। एक घर में 4-5 बच्चे भी हैं, सगे बहन भाई भी हैं, सो दे ऑल विल बी डिफरेंट, हाउ दे कैन बी सेम। यहाँ तक कि जानवरों में भी आप देखोगे, जानवर के भी कुत्ते के बच्चे भी हैं ना, एक मुर्गी के साथ भी 10 चूजे पीछे लगे हैं, सारे चूजों के डिफरेंट एट्रीब्यूट्स, दे विल बी गोइंग इन अ डिफरेंट डायरेक्शन, क्योंकि हर एक की अपनी पर्सनैलिटी के साथ वो इस दुनिया में पैदा हुआ है। ट्विंस डिफरेंट होते हैं, हाँ, सबसे बड़ी मिसाल है। हर जो पेरेंट है ना, वो अपने बच्चे को सक्सेसफुल देखना चाहता है, बेशक वो खुद हो या ना हो। वो अपने बच्चे को हीरो देखता है, वो अपने बच्चे को मास्टर देखता है, वो अपने बच्चे को अपने से बेहतर एक देखना चाहता है। नहीं, अपने से बेहतर नहीं, वो हर एक से बेहतर देता है। वो एक छोटा सा लतीफ़ा है, वो मैं इसमें ऐड करूंगा। एक काम वाली होती है, किसी एक हवेली में काम करती है, तो जो हवेली की मालिकन होती है वो अपने काम वाली को बुलाती है। नौकरानी ने नया ज्वाइन किया होता है कि ना बाहर जाओ और ये जो खाने की चीज़ है ये मेरे बेटे को दे आओ। तो वो कहती है कि मालिकन मुझे तो पता ही नहीं है कि आपका बेटा कौन सा है, मैं तो आज ज्वाइन किया। उसने कहा तुम बाहर जाओगे, जो सबसे खूबसूरत बच्चा है ना वही मेरा बेटा है, तुम जाके उसको दे दो ये चीज़। तो वो बाहर जाती है और वो दे आती है। थोड़ी देर बाद वो मालिकन का बेटा जोन सा अंदर आता है और अपनी मदर को कहता है कि जी आपने मुझे भेजा नहीं, खाना नहीं दिया। तो उसने कहा कि मैंने भेजा है। तो वो गुस्से में उसको बुलाती है नौकरानी को कि जी तुमने वो खाना नहीं दिया। तो उसने कहा कि जी आपने कहा था जो सबसे खूबसूरत बच्चा है उसको जाके वो खाना दे, और मैंने दे आई। तो उसने कहा किसको दिया? उसने कहा जब मैं बाहर गई तो काफ़ी सारे बच्चे खेल रहे थे और उसमें मेरा बेटा भी खेल रहा था। जब मैंने नज़र दौड़ाई तो सबसे खूबसूरत बच्चा तो मेरा बेटा था। मैंने 3-4 दफ़ा फिर नज़र दौड़ाई तो उससे खूबसूरत मुझे कोई नज़र नहीं आया और मैंने उसको खाना दे दिया। बड़ा दुख मुझे हुआ है कि मुझे ऐसे मैसेज आए हैं जिसमें बच्चे सुसाइड की बातें कर रहे हैं। और अभी क्या, अभी टीनेज ईयर से भी नहीं गुजरे, लाइक 17, 18, 19, व्हाट्स गोइंग ऑन। रिजल्ट्स पे करते हैं, कितने केसेस आए हैं कि बच्चों ने पता नहीं अपने आप को सुसाइड कर ली, पंखे से लटक गए, ये हो गया वो हो गया, कि A लेवल का रिजल्ट नहीं अच्छा आया। व्हाट द हेल यार, ये कुछ भी नहीं है। मुझे अपने ओल A लेवल के रिजल्ट दिए 6-7 साल हो गए। जिस साल दिया था ना उसके 2 महीने बाद इट डिडंट इवन मैटर। बस कॉलेज चले गए तो उसके बाद कॉलेज के ग्रेड्स पर होते थे, अब जॉब लगी तो कॉलेज के GPA नहीं मैटर। क्या मतलब कुछ नहीं होता। एक जगह अल्लाह ने अगर आपका नहीं लिखा हो तो दूसरी जगह हो जाएगा। हाँ, अगर आपने अपनी पूरी मेहनत की है, अगर आपने अपना पूरा इनपुट दिया है एंड स्टिल नहीं हुआ तो मे बी अल्लाह हैज डिफरेंट प्लान्स फॉर यू, बट सुसाइड इज नेवर द आंसर। कोई तो डिफरेंट फील्ड्स है ना, आप एक फील्ड में नहीं फिट, आप कहीं और चले जाते हो। लेकिन बच्चे मैच्योर इनफ भी नहीं होते। लेकिन इट डजंट मीन दैट इफ यू आर नॉट टॉप इन द क्लास सो यू आर नॉट द सक्सेसफुल पर्सन। इन फैक्ट क्वाइट द ऑपोजिट होता है यूजुअली इन लाइफ। बिल्कुल। आई वाज लाइक मैं कोई टॉपर नहीं हूँ,
बट इफ आई विल कंपेयर माई सेल्फ इन माई होल क्लास, आई थिंक माशाल्लाह मैं सबसे आगे जा रहे हो हाँ लाइफ में। इस पे ना एक मसला होता है, बच्चे ये भी समझते हैं अच्छा आप टॉपर नहीं है ना तो हम पढ़ेंगे ही नहीं। देखो मेहनत एक अलग चीज होती है, लेकिन आपका एक स्किल लेवल एक अलग चीज होती है। मेहनत अगर आपने की है, इनपुट दिए ना, लेकिन नहीं आया रिजल्ट, देन यू कैन कंप्लेन अबाउट इट। पेरेंट्स जो उनसे है ना वो वही चीजें डिलीवर करें जिस मूसा ने स्टार्ट में कहा, जो उन्होंने अपने पेरेंट्स से सीखा। अनफॉर्चुनेटली ये जो टेक्नोलॉजी है ना, इसने इस दुनिया को खोल के रख दिया है। जो कहते हैं ना 80s के या 90s के पेरेंट्स हैं, वो अभी भी उस टेक्नोलॉजी से बहुत दूर है। अच्छा मैंने वैसे एक बात देखी है, मैं सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ, लेकिन मैंने बूमर्स में एक ट्रेंड नोटिस किया, मोस्टली जो बेबी बूमर्स है ना, जो मतलब हमारे पेरेंट्स वगैरह हैं, ये हार्ड वर्कर्स हैं, लेकिन दे डोंट नो कि इसके अलावा भी और रास्ता होता है स्मार्ट वर्क का। यू नो व्हाई? देखो जब टेक्नोलॉजी नहीं थी तो आप किस चीज पे रिलेट करते थे? पीपल अराउंड यू। आपके अराउंड कौन होता था? या आपके खानदान होते, रिलेटिव्स या आपके माँ बाप, दादा दादी, टीचर, या वो गिनती चुनी के चंद लोग। हम जब स्कूल से घर आते थे तो किसके मुंह मत्थे लगते थे? अम्मी के या शाम को फिर अब्बू के, या अपने बहन भाइयों के, या फिर कोई गली मोहल्ले के रिलेटिव आ गया, या साथ वाला कोई रिश्तेदार हो गया। जितना भी सीखा हमने उनसे ही सीखा, उनके सर्कल। उन्होंने अगर किसी गधे को हीरो भी बना दिया तो वो हमारे लिए हीरो है, गधे को गधा कह दिया तब भी वो गधा ही है हमारे लिए। आज का जमाना चेंज है। आज ये एक छोटी सी चीज है ना, ये मिनी कंप्यूटर, ठीक है ना, ये दुनिया है। अब मेरे अम्मी के कजन थे, वो इंग्लैंड में थे, तो हम लोग बड़े जब आते थे हम उनसे पूछते थे जी अच्छा वो कैसा था, वहाँ पे रोड कैसी है, वहाँ पे लोग कैसे हैं, वहाँ पे खाना कैसे है। आज एक बच्चा ये मोबाइल खोलता है, पूरी दुनिया का कल्चर, पूरी दुनिया की सोच उसके सामने है। I mean, in fact, अभी हम अमेरिका बैठे हैं दोनों, आप पाकिस्तान से देख रहे हो, क्रॉस द वर्ल्ड आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। पर जो पेरेंट की एक्सपेक्टेशंस है ना, वो वहीं की वहीं पे खड़ी हैं। वो वही समझ रहे हैं कि जैसे उनके माँ बाप ने उनको ट्रीट किया, दे आर लुकिंग द सेम वे फॉर देयर किड्स। दे आर नॉट अंडरस्टैंडिंग द सिनेरियो इज टोटली चेंज। एआई जनरेशन, यू नो, लॉलीपॉप वाले जमाने चले गए। अब उनको आपसे 2 हाथ आगे पता होता है चीज़ों, पता होता है बिल्कुल। हाँ। मैं अपने बेटे के साथ जा रहा था, बच्चे ने मेरे से सवाल किया, सूफी की बात कर रहा हूँ, उससे इसने पूछा कि ये बच्चे कैसे पैदा होते हैं, और मैंने वही कहा कि ऊपर से वो बगला आता है और वो जो बच्चा लेकर आता है ये होता है, फोन पर आ गया। तो अब मेरे साथ चल रहा था तो अपने बड़े भाई को कहता है ये डैड झूठ बोल रहे हैं। तो इतने में वो सामने से वॉलमार्ट की हम पार्किंग में से गुजर रहे थे, तो इतने में सामने से एक प्रेग्नेंट औरत आ रही, कहता वो देखो उसके पेट में बच्चा है, मुझे पता है कैसे आता है बच्चा। तो मैं उसकी बात सुन के जो उनसे है ना, आई वाज शॉक्ड। वही मेरी अम्मी हमेशा कंपैरिजन करती थी, एक तो ये वाला, और तुझे तो कूड़े से उठा के लाए थे 3 बच्चे मेरे। वो तो ठीक बताया था। अच्छा हम वो देख नहीं पाते कि उनको हाउ मच दे नो, तो उनकी ना नॉलेज को लिमिटेड समझ रहे होते हैं। वो कहते हैं कि नहीं बस यार जो हम कह रहे हैं वो ठीक है। दे डोंट लिसन, या दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू देयर किड्स एवर। बट दे नीड टू अंडरस्टैंड दैट अभी एक बच्चे में देखे, ये जो बलोगत का ज़माना आता है, कॉर्न शॉन देखते हैं, जवानी नहीं चढ़ती है, तो उसमें हार्मोन्स ब्रेन के चेंज हो रहे होते हैं, उसमें एंजाइटी का लेवल ज़्यादा होता है। वहाँ पे बच्चे को पेरेंट्स की, अपने बहन भाइयों की, दोस्तों के बड़े साथ की ज़रूरत होती है, अदरवाइज बच्चा डिप्रेशन में चला जाएगा। दैट्स व्हाई ये जो सुसाइड इतना ज़्यादा ये जो चल रहा है बच्चों, वो ना जज्बाती होते हैं ना सब बच्चे, टेस्टोस्टेरोन ऑल टाइम हाई होता है लड़कों में, लड़कियों में यू नो क्या होता है लड़कियों, कोर्टिसोल, आई बोल रहा हूँ स्किपिंग, बट एनीवेज हार्मोन्स क्रेजी होते हैं उस टाइम पे। इसलिए कहते हैं कि मैच्योरिटी बंदे को थोड़ी सी बाद में आती है, जब थोड़ा ठंडा पड़ जाता है बंदा, राइट? कोई बच्चा भी गलत नहीं है, अपने वर्ल्ड में तो नहीं होता। देखो जो तुम ये कौन की बात कर रहे हो, ही विल बी वाचिंग दैट, दे नीड टू एक्सेप्ट दिस चेंज, दे नीड टू सिट विद देयर किड्स, दे नीड टू टॉक टू देम। फिर उनको प्यार मोहब्बत से सही गलत, मैं ये नहीं कह रहा कि पेरेंट्स गलत है, डांटना भी पड़ता है, दैट्स इंपॉर्टेंट। कई चीजों पे छतर मारने पड़ते हैं, लेकिन सुनो तो सही कम से कम बच्चों को। हाँ, फिर उसके बाद जाके उस पे करो। बीइंग अ फादर, मैं बैठता हूँ बच्चों के साथ, मैं उनको सुनता हूँ एंड देन मनवाता मैं फिर अपनी ही हूँ जो सही मुझे लगता है, क्योंकि ओपिनियन लेके उनको बता के, उनको समझा के, डिस्कस करके, वो कहेंगे अच्छा ऐसे है, मैं कहूँगा नहीं ऐसे है, इसको इस तरह कर लिया जाए। जो भी आप मनवाना चाह रहे हो ना उसके लॉजिकल उनको वो बताओ, आई वुड से एडवांटेजेस। जिस तरह इस्लाम भी हमें सिखाया जाता है ना, वो यही होता है बचपन से, ओ जी पकोड़े बनेंगे तुम्हारे, चूतर पे छितर पड़ेंगे, ये होगा वो होगा, लाइक कहने का मतलब लाइक व्हाई द नेगेटिव। कभी ये क्यों नहीं बताते कि यार पढ़ोगे ना तो इससे तुम्हारी रूह को सुकून मिलेगा, लाइफ में अच्छे होगे तुम, तुम्हारी लक अच्छी लगने लग जाएगी, बेटा आप स्कूल की रेस में जीत जाओगे, नमाज पढ़ोगे, लक दिखना गए, पॉजिटिव प्यार से करियर वाइज उनको रियल लाइफ फायदे बताओ ना। इस तरह में मैथ स्कूल में पढ़ाई जाती है, बस कहते हैं पढ़ो, लेकिन हमें कभी बताते नहीं इसकी एप्लीकेशन रियल लाइफ में क्या होगी, इसलिए बच्चों को बुरी लगती है। आई थिंक सेम गोज विद दैट। और फिर वो बड़े होते हैं ना, तो जैसे मैंने इस्लाम को ज्यादा लाइक किया था जब मैं बड़ा हो गया था, वरना हमें फोर्स करके नमाजें पढ़ाई जाती थी, डराया जाता, हम कहते क्या है यार
پھر کول ہو کے بچے ایتھیسٹ بن جاتے ہیں سارے. وہ وہ ازدہا بیٹھا ہوا ہے, ازدہا پورا ہرا جائے گا. پھر ہم نا وہ مولوی کلچر سے جوڑ دیتے ہیں اسلام کو کہ ایسے مولویوں کے پاس بچوں کو ڈالتے جو بچوں کو مار کے مار دیتے ہیں. بھائی نیوز میں نے دیکھی تھی لاسٹ ایئر کہ اتنا مارا تھا مولوی نے, سر پہ دیوار پہ بچے کو مار کے اس کو مار دیا تھا مدرسے. خیر وہ تو ایک الگ اسٹوری ہے, بٹ کہنے کا مطلب ہے پھر وہ اسلام کو نا پکڑ کے ریلیجن کو بری چیز سے ایسوسیٹ کر لیتے ہیں کیونکہ آپ نے شروع ہی نیگیٹو لائٹ میں اسے کیا, جبکہ ہمارا مذہب بالکل سمپل سب سے سمپل ہے. خوبصورت. پھر اس کارڈ کو یوز کرتے ہیں اسلام کارڈ کو کہ بھائی پیرنٹس کے آگے اف نہیں کرنا چاہیے, ماں کے تو پیر کے نیچے جنت ہے, اور باپ تو پیرنٹس اپنے بچوں کو قتل بھی کر سکتے. What the hell is that? Like you brought them into this world, they're your responsibility. کہتے ہیں پیرنٹس, کہتے ہیں کہ بھائی اجازت ہے اور یہ ہے وہ ہے. کیسے اجازت ہے؟ اس طرح تو پھر تمہارے بھی ماں باپ مار سکتے ہیں تمہیں. مارتے ہیں بچوں کو, دیکھا نہیں پسند کی شادی جو نہیں, میں کہہ رہا ہوں جو پیرنٹس اپنے بچوں کو بات کرتے ہیں وہ تو پھر حق ان کے بھی ماں باپ کا بنتا ہے. بس وہی تو میں کہہ رہا ہوں, وہ سمجھتے نہیں ہیں کہ وہی نا وہ جنریشن تشدد ہے نا وہ اپنے بچوں پہ آگے کر رہے ہیں. بٹ نو بڈی وانٹس ٹو لائک ہولڈ دا لائن کہ نہیں بھائی بہت ہو گیا, میں یہاں پہ روک رہا ہوں چیز کو اینڈ آئی وانٹ ٹو چینج دس. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ ایموشنل بلیک میل کرنا, ابیوز کرنا, لڑنا بچوں کے آگے. اپنے پرانے واقعہ سنانا, میرے تے بڑا ظلم ہویا, تیرے پیو مینوں مار مگر تہاڈی وجہ تو میں جی کمپرومائز کردی رہی, تہاڈی وجہ تو میں جی کردی رہی, تمہاری وجہ سے میری زندگی ختم ہو گئی. میں نے اس کی کیا غلطی ہے بھائی, اس کی ہے لڑکی کی لڑکے کی, لے آیا تم اسے زندگی میں, پالو سے یار, میری سمجھ سے باہر ہے کہ لائک وہ مطلب چائلڈ ہوڈ ٹراما بچوں پہ ہو جاتا ہے یار, اتنا مارتے ہیں. دوسرا زیادہ مجھے ہوتا ہے کہ نیگیٹو ٹاک جو آپ کہہ رہے ہو نا کہ وکٹم, بچوں کو بچپن سے وکٹم بنانا. پھپھی نے بڑی گل کیتی, یہ کیتا وہ کیتا. چلو دور کی بات ہے, پہلے تو ابا ہی ہے, پہلے تو ابا سب سے بڑا بیچارہ, وہ محنت کر کے سارا دن وہ کھپ کھپا کے آتا ہے, اور جیسی ماں بچوں کو پیچھے برین واشنگ کر رہی ہوتی ہے. میرے تو بڑا ہی ظلم بڑا ہی ظالم ہے. چھوٹے سے بچے کے سامنے نا باپ کو دشمن وہ پہلے سے شو کر دیا. پھر باپ کے سارے بھائی بھی حرامی ہوتے ہیں, وہ پھر سیکنڈ ٹارگیٹ وہ ہوتے ہیں, اس کے بعد پھپھیاں آ جاتی ہیں. آئی تھنک ایوری تھنگ اسٹارٹس ود دا ہوم. جب آپ بچوں میں نیگیٹیوٹی فیڈ کرو گے نا تو انہوں نے وہ ایگزوٹ کرنی ہے جا کے. اسکول میں بھی پھر وہی ریپرزینٹ کرتے ہیں جا کے اپنے آپ کو. سائیکل آئی تھنک بچے کی پرسنالٹی ڈیولپ کہاں سے ہوتی ہے؟ گھر سے. بس سمپل سی بات ہے. پھر یہی ہے نا اصل میں ہوتا ہے نا مڈل کلاس ہم پیرنٹس زیادہ تر ہوتے ہیں نا, وہ اپنے بچوں سے پوری زندگی اپنی ارننگ لگا کے کہتے ہیں کہ یہ جب بڑا ہوگا نا ہمیں کھلائے پلائے گا. کہتے ہیں ہم اپنے پر کاٹ کے تمہیں لگا دیے. بھائی تم نے اپنے پر کیوں کاٹے, تم اور گرو کر لو. وہ فرشتے ہیں ان کے پر لگے, وہ باتیں ہوتی ہے نا. بھائی بندہ بات سنے, میری بات سنے. اب آپ جس طرح ہو, آپ کے بچے جب بڑے ہو جائیں گے, ڈو یو ایکسپیکٹ دیم ٹو ٹیک کیئر آف یو؟ نو, رائٹ. وائی وڈ یو؟ آپ اپنی لائف ہے آپ کی, اب اپنے لائف کے ہیرو, وہ اپنے لائف کے ہیرو ہیں. ان کے 2 بچے ہیں, ان کی اپنی ڈیسٹنی ہوگی, آگے اپنی شادی ہوگی. اس کا مطلب آپ کام کرنا چھوڑ دو گے؟ آئی ووڈنٹ ڈو اٹ پرسنلی. میں اپنے بچوں پہ نہیں ریلائی کروں گا, میری بھائی اپنی لائف ہے, دس از مائی اسٹوری. یو لو یور کڈ بٹ ڈزنٹ مین دیٹ بوجھ نہیں بننا نا ان پہ. پھر جب بچے باندھتے نہیں ہیں, رائٹ, پھر یہ ہوتا ہے سائلنٹ ٹریٹمنٹ دیتے ہیں. ایک یہ پیرنٹس کی طرف سے بڑا غلط ہوتا ہے کہ بات نہیں کر رہے بچے. وہ بچے بن رہے ہوتے ہیں, بچے ہیں 3, ان میں ٹیمیں بنا رہے ہیں. سوری میں زیادہ بول رہا ہوں اس ٹاپک میں, مجھے غصہ چڑھتا ہے. بٹ اینی ویز بات غصے کی نہیں ہے, بات دکھ کی ہے جو ہم اس ٹائم ہمیں ہو رہا ہے, جو میسیجز پڑھنے کے بعد اور سب کی ہے نا, دیٹ واز ریئلی پینفل. بچوں کو بھی میں ایسے تھوڑا سا یہ مشورہ دوں گا کہ تھوڑا سا اپنے اوپر بھی جو سا ہے نا اس کو نیگیٹیوٹی نہ لیں. دیر آر سم تھنگ یو کانٹ فکس اٹ, یو کانٹ فکس یور پیرنٹ تھاٹس, یو کی ناٹ چینج یور پیرنٹس. یا اٹ ول بی ریئلی ہارڈ. لیکن اس میں صرف یہ ہے کہ آپ بھی تھوڑا سا اپنے اندر برداشت پیدا کریں. کیوں؟ یو ول بی اے پیرنٹ ان دا فیوچر ایز ویل. تو اگر آپ اپنے اندر نہیں کریں گے تو دین آپ پاس کرو گے یہ چیز آگے. اگر آپ کو یہ سب آپ کے ساتھ ہو رہا ہے تو اٹ ڈزنٹ مین دیٹ یو آر رانگ اور یو آر بیڈ پرسن, یو ہیو ٹو گو فار سوسائڈ. نو, دس آر ٹوٹل بلشٹ. آپ نے یہ صرف سیکھنا ہے کہ آپ نے اس حالات میں اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھنا ہے. دیکھیں اگر پیرنٹس سے آپ نے شیئر کر سکتے ہیں, دل بی اے فرینڈ, میک فرینڈ, ڈونٹ کیپ تھنگ ان سائڈ, جسٹ اسپٹ دیم آؤٹ. ابھی مجھے جو میسیجز آئے کچھ نے مجھے بڑا اچھا لگا. 2-3 ایسے میسیج تھے جس میں انہوں نے لکھا کہ دے کانٹ ٹاک اباؤٹ دس ود اینی ون, دیٹس وائی دے آر شیئرنگ ود می. مطلب پرسنل بات بڑا مجھے اچھا لگا سن کے کہ دیکھو انہوں نے اس چیز کو نکال دیا. تو ڈونٹ کیپ تھنگ ہیئر اور ہیئر. ویسے نا میں نے دیکھا ہے, کل میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, بڑی خوبصورت ویڈیو تھی. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ پہ بڑا مشکل ٹائم آتا ہے نا لائف کے اندر, اس کا مطلب ہے اللہ آپ کو اپنے سے قریب کرنا چاہ رہا ہے, لیکن اتنا ہی کوشش آپ کو شیطان بھی کرا اپنے قریب کرنے کے لیے. تو جب آپ سوسائڈ کا سوچو گے, اللہ کا راستہ چھوڑیں گے, غلط کاموں میں ڈرگز وغیرہ میں پڑو گے, تو اس کا مطلب اللہ آپ سے ناراض ہوگا. اس نے کہا اللہ کہے گا میں تمہیں اپنی طرف کھینچ رہا تھا, لیکن شیطان کی پاور زیادہ تھی, اس نے تمہیں اپنی طرف کر لیا. ٹھیک ہے, وہ ایک بہت ہے نا بریکنگ پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پہ کہتا ہے اللہ کہتا ہے یہ میں اس کا فائنل ٹیسٹ لے رہا ہوں, بس یہ ایک اور ٹیسٹ گزار لے گا تو تیرے سے بہتر آدمی ہے عورت کوئی نہیں ہوگی. لیکن a lot of them fail this test اور نیگیٹیوٹی کے دلدل میں گر جاتا ہے, which again it's hard, it's very hard, but لائف میں کبھی اچھی چیزیں مشکلاتوں کے بغیر نہیں ملی.
رائٹ. اور باقی دیکھو زندگی، میں نے اس طرح لاسٹ ٹائم بات کی، زندگی بہت خوبصورت چیز ہے. اگر آپ سوسائڈ کر لیتے ہو، اپنا کوئی نقصان پہنچا لیتے ہو، ایٹ دی اینڈ نقصان کس کا ہے؟ آپ کا ہے. آپ مر جاؤ گے، آپ کے پیرنٹس، اگر آپ مر گئے ہو، پیرنٹس ہیں، بہن بھائی ہیں، وہ ایک چند دن رو پٹ لیں گے، پھر بھول جائیں گے، بھول جاتے ہیں. پھر ایسا ٹائم بھی قبر پہ بھی آپ کے کوئی نہیں آئے گا. ایسے ہی ہے. یس. ایٹ دی اینڈ نقصان آپ کا اپنا ہے. اسی لیے یہ سوچے بچے، نکال دو ذہن سے زندگی خوبصورت ہے. آپ لوگ اس ڈپریشن کو خود اپنے پر حاوی کر رہے ہو. ٹیک اٹ ان اے پازیٹیو وے. موٹیویشن لو نا. پھر وہ پیسوں کی بھی باتیں کر رہے تھے بچے کہ نا، جس طرح پیرنٹس دے آر ناٹ سپورٹنگ دیم فار دا منی اینڈ آل دیٹ تھنگ. یہ بھی کرتے ہیں. وہ بھی ایک بڑی بات کر رہے ہیں. 17 سال کے تم شاید یہاں پر آ گئے تھے نا. 18 سال کا. ابھی تو دیکھو اس ٹائم تو بندہ ویسے گھر سے پاکٹ منی پہ چل رہا ہوتا ہے. نہیں مجھے بھی آتے تھے گھر سے پیسے، مطلب میں لے کے تھوڑے سے تو آیا تھا پیسے جب امریکہ. وہ لے کے آیا نا، لیکن وہ پاکٹ منی پہ چل رہا ہوتا ہے نا. یہ جو بچے بات کر رہے ہیں نا، بٹ دے وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ بٹ دے آر ایکسپیکٹنگ دیئر پیرنٹس ٹو ہیلپ. دس از ٹوٹلی ڈفرنٹ تھنگ. وہ بزنس پلان بنا رہے ہیں، وہ یہ جو کہتے ہیں نا وہ جو بزنس پلان بناتے ہیں اپنے پیرنٹس کا. میرے پیرنٹ نے نا، ابو نے مجھے سیٹ کر کے دینا ہے. بھائی ابو نے کچھ سیٹ نہیں کر کے دینا. یا تو ابو کا اگر چلتا ہوا بزنس ہے، آپ اگر انٹرپرینور، آپ کو ابو نے بچپن سے ساتھ لگایا تو شاید آپ چلا لو گے، ورنہ آپ کی اپنی ڈرائیو نہیں ہوگی نا، کچھ نہیں کر سکتے. کتنے زیادہ میں دوستوں کو بھی جانتا ہوں، میرے سے بات کرتے ہیں، یار میرے ابو نے نا مجھے یہ والا بزنس کرانا ہے تو انشاءاللہ ہم شروع کر دیں گے. 6 مہینے بعد کال پہ بات کی، ہاں کدھر ہے بزنس؟ یار اب نا میرا نا ابو نے ایک اور آئیڈیا. میں نے کہا تو آئیڈیا ہی بات کر. نہیں، وہ 6 مہینے بعد دیکھو، ہاں میں نے اپنے ابے کا پیسہ اجاڑ دیا. یا تو یہ ہوگا اجاڑ دیا، یا کبھی ہوا ہی نہیں شروع. ڈریمر یو نو لائک. لیکن موسیٰ اس میں ایک بات ہے، بعض یہ ابو بھی جو ان سے ہیں نا، یا ماں بھی ہے، یہ پیرنٹس، وہ بھی بڑے بچے کو نہیں، ہم نے اس کو بزنس شروع کرانا ہے، ہم نے اس کو جو خیالی پلاؤ کھلاتے ہیں، ہاں وہ خیالی پلاؤ میں بچے کا دماغ خراب کر دیتے ہیں. یہ بھی غلط چیز ہے. جھوٹے لا رہے کہتے ہیں، جھوٹے لا رہے. بچہ ہی ول بی ایکسپیکٹنگ اور شی ول بی ایکسپیکٹنگ. یہ ہوا ہے، یہ ہوتا ہے. تجھے ہم ادھر پہنچا دیں گے، تو ٹینشن نہ لے، تیرا کام کرا دیں گے. اب بچہ جو ہوتا ہے، یو نو پیرنٹس تو اس کے لیے دنیا ہوتے ہیں پورے. ہی ہولڈز دیم ٹو اٹ. اور جب ٹائم آتا ہے، لائک آئی وڈ سے ایز اے فادر، ایز اے مدر، نیور میک فیک پرومسز. رائٹ. اگر ایک پرومس کر دیا، کیونکہ اگر آپ نے کیا نا ان کے ساتھ، کل کو وہی دنیا کے ساتھ کریں گے. کوئی کمٹمنٹ کسی کو کی ہے، ٹائم پہ نہیں آئیں گے، چیزیں کریں گے ادھر ادھر. ایوری تھنگ آئی تھنک ٹریکلز ڈاؤن. لائک اف یو آر اے مین، یو شوڈ بی اے مین آف یور ورڈ. رائٹ. اور ایٹ لیسٹ ٹرائی ٹو بی. بٹ وہی بات آتی کہ پیرنٹس نے فیک پرومس کیا، اس نے کہا یار دے کین گیٹ اوے ود اٹ، سو کین بی. ایک اور چیز جو میں کہنا چاہوں گا، دین ماموں کے پاس ایک اسٹوری ہے ود دس سوئسائڈ تھنگ، اینڈ بڑی سیڈ اسٹوری ہے، بٹ اٹس ورتھ اے لسن اینڈ یو ول لرن سم تھنگ. بٹ میری ایک پرسنل اسٹوری ہے اپنے ابو کے ساتھ. اینڈ مائی ڈیڈ واز اے سپر ہیرو. میں اپنے ابو کے بارے میں اتنی بات نہیں کرتا، لیکن شاید آگے کبھی کروں گا. بٹ ون تھنگ دیٹ ہی ریئلی ڈیڈ گڈ واز دس. ہوا کیا کہ ایک دفعہ میں آپ کو شاید نہیں بتائی میں سوری، میں سگریٹ پی رہا تھا. لاہور میں تھے تو اس گلی میں سگریٹ پی رہا تھا. تو اب ابو کا ٹائمنگ کا نہیں پتا ہوتا تھا، کبھی 9 بجے گھر آ گئے، کبھی 10 بجے آ گئے، کبھی 8 بجے آ گئے. اب میں سٹے ماروں، گانے سنوں. ابھی میں گانے سنوں، میری عادت ہوتی تھی فریشمین ایئر میں کالج کے سٹے کبھی مار کے نا گانے سن رہا ہوتا تھا. بڑا مزہ آتا تھا. یا چائے پی رہا ہوں، کافی پی رہا ہوں، ایک دم سے ابو کی گاڑی اسکریٹ مارتی ہوئی اندر. میں نے کوئی یہ کہاں سے آ گیا؟ اچھا میں نے دیکھا نہیں پیچھے، میں کہا پتہ نہیں کس کی گاڑی ہوگی. میں یوں گھوموں، ابو کی لائٹیں یوں ہیڈ لائٹیں آن ہو گئی. میں نے یوں سگریٹ پھینکی، نیچے بجھائی اور میں نا یوں کر کے کھڑا ہو گیا. میں نے کہا کیا ہوا ہے، جلدی آگے ہوا. جب ابو نے نا اپنا شیشہ نیچے کیا تو سونگلی ہوگی سگریٹ کی، تو 10 میل تک آ جاتی ہے اس کی اسمیل. کیا کر رہے ہو ادھر؟ میں نے کہا نہیں وہ بس دوست سے بات کرو ہیڈ فون لگا کے. اچھا کہتا چلو جا کے گیٹ کھولو. اینڈ دیٹ واز اٹ. آئی واز لائک واٹ، یہ کیا ہوا ہے؟ مجھے پتا تھا میری شامت آئے گی، اندر سے چماٹ آئے گا. ٹھیک ہے، میں جا کے گیٹ کھولا، انہوں نے گاڑی کھڑی کی، اوپر گئے، وہ کھانا کھانے لگے. میں اوپر گیا تو ماما کے پاس تھا، میں کچن میں گیا تو ماما سگریٹ پی کے آیا ہے. کیوٹ بن رہی تھی نا میری امی. ابو میرے سامنے بیٹھے، میں چپ ماما کیوں کہہ رہا ہوں، اچھا سگریٹ. میں کہا تو ابو نا کھانا کھا رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. He didn't even bother. And then I realized soon after that event میں نے سگریٹیں پینا چھوڑ دی خود ہی. اور میری جرت نہیں ہوتی تھی کہ میں گھر کے پاس یا گھر کے اندر کمرے میں کبھی پیوں، کیونکہ مجھے تھا کہ اگر ابو نے میرے کنفرنٹ کے لیے، ایک وہ ڈر رہتا تھا دل کے اندر نا کہ کبھی پکڑا گیا، کنفرنٹ ہو گیا. اور سنس انہوں نے مجھے کنفرنٹ نہیں کیا نا، وہ سائیکولوجیکلی پتہ نہیں کیوں میں نے خود ہی وہ چیز چھوڑ دی. Because he knew that he caught you. I knew, but I was like he didn't do it. کیونکہ ان کو پتا تھا یار بچہ ہے، فیس سے گزرا ہے، like you said, right. Similar story میرے دوست کی، اس کے ابو نے اس کو سگریٹ پہ پکڑا گھر پہ، کبھی چرس پیتے ہوئے، کچھ طرح کی چیزیں کرتے ہوئے، اور انہوں نے فل رونا دھونا، مار رہے ہیں اسے. وہ گھر پہ بنا رہا ہوتا ہے، ابھی جوائنٹ کر رہا تھا، گھر پہ بنا رہا ہے، دوستوں کو بلا کے پی رہا ہے، گھر میں اس کے یہ سارے نشے پانی چل رہے ہیں. اور اس نے آج تک نہیں چھوڑی اس چیز کو، اور میں بڑا سمجھاتا ہوں اس کو، لیکن نہیں چھوڑتا وہ، کیونکہ وہ بیریئر ٹوٹ گیا. اب اس کو پتا ہے میرے ابے کو پتا چل گیا، اب ہماری لڑائی ہوگی، اب ابا کیا کر لے گا، کیا گولی مار دے گا مجھے. تو ڈر خوف ختم ہو گیا بیسکلی. تو yeah, that was my story. that کبھی کبھی پیرنٹس کچھ زیادہ ہی کنفرنٹ کر لیتے ہیں. سیم گوز وتھ کارن، جب کنفرنٹ کرتے ہیں بچے کو، پھر بچہ اور کرتا ہے چھپ چھپ کے. باقی جو میرے پاس ایک اسٹوری ہے پریشر کی، جس پہ بات کرتے ہیں پیرنٹس کے، جو پریشر ہے یا ایک پریشر کنٹرول، جو پیرنٹس وہ کہتے ہیں زبردستی بچوں پہ ایک کمپیریزن میں یا ان اینی وے فورس دا کڈس ٹو ڈو سم تھنگ ان دا وے دے وانٹ. میں نے اب بتایا کہ میں پڑھاتا تھا، میں اس بچے کا نام نہیں لوں گا
definitely parents might watch it or somebody watch, you know, and then it will be painful. एक लड़का पढ़ता था मेरे पास, उसका फर्जी नाम फहद आप समझ लें, ठीक है, फहद मेरे पास पढ़ता था. He was a very nice kid. उसके क्लास के बाकी भी कुछ 6-7 और लड़के मेरे पास पढ़ते थे. He was very intelligent. He was very handsome as well, tall kid, you know, but वो हमेशा एक स्ट्रेस में रहता था. तो एक दफ़ा मेरी उससे बातचीत हुई और उससे मैंने पूछा कि यार क्या सब ठीक ठाक है. तो उसका ये था कि जी मैं बहुत डिस्टर्ब रहता हूँ अपने पेरेंट्स की वजह से. वो मुझ पे हर टाइम जो है प्रेशर बना के रखते हैं, इतने मार्क्स लेने हैं और ये करना है वो करना है, एंड दे आर ऑलवेज कंपेयरिंग मी विद माई अदर कजन्स. और उसके बाकी भी 2-3 और बहन भाई भी थे, और उनके पेरेंट्स जो उनसे है ना, उसकी स्पेशली वो मदर का कहता था कि उन्होंने एक टारगेट रखा होता था कि इस नंबर से कम नीचे आए ना तो वो कहते हैं फिर ऐसे करते हैं कि मुझसे बातचीत बंद कर देते हैं, मेरा खाना पीना बंद कर देते हैं. कहते हैं मुझसे खाने पीने का नहीं पूछा जाता. इस तरह की वो बातें जो बताता था. तो मैं कहता था यार तुम पढ़ लो, अच्छा हो जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा. खैर उसने मेरे पास पढ़ा, वो टेन्योर मेंटल टॉर्चर प्रॉपर कहते हैं वो मेरे पास जिस पढ़ा 3 साल, फिर टेन्योर ख़त्म हो गया. फिर इसमें टाइम गुजरता गया, कभी उसका एक आध मुझे मैसेज आ जाता था, फिर मैं भी अपनी लाइफ में बिजी हो गया. फिर उसका एक क्लास फेलो जो सा है उससे मेरी एक दफ़ा मुलाकात हुई. मैंने उससे पूछा कि वो बाकी जो तुम्हारे साथ थे फहद कैसा है और ये वो पूछा. तो उसने कहा आपको नहीं पता फहद का. मैंने कहा नहीं क्या हुआ. हमारा राब्ता कहता है उससे मुनक़ता हो गया काफ़ी अरसे से. तो फिर मैं एक दफ़ा उसके घर गया, साल हो गया उससे बात नहीं हो रही कि क्या कर रहा है, हम सारे जॉब कर रहे हैं तो वो किधर है. तो कहते हैं कि उनके घर पे लॉक लगा हुआ था. तो इतने में जो सा है मैंने एक नेबर गुजर रहा था उनका, तो मैंने उससे पूछा कि यार यहाँ पे वो फहद और उसकी फैमिली. उसने कहा कि फहद की तो डेथ हो चुकी हुई है. कैसे उसकी डेथ हो गई. तो कहते उस नेबर ने मुझे बताया कि उसने आगे उसने कुछ स्टडी और कर रहा था, उसमें उसके जो से है मार्क्स कम आए, उसके जो से है पेरेंट्स ने उसके साथ काफ़ी लड़ाई झगड़ा किया और उसने जो सा है ना उसने अपने आप को ना मतलब फांसी दे दी. उसने बस खुद सुसाइड कर लिया. इतना वो मेरे लिए पेनफुल था, इतना ज़्यादा पेनफुल था. मैंने बताया ना बहुत पता था बड़ा उसमें पोटेंशियल. he was very intelligent. He was टॉपर था. He was टॉपर, बट आई डोंट नो कि उसके पेरेंट्स में वो टॉपर का क्या म्यार था. मतलब इट्स रियली हर्टिंग मी राइट नाउ, यू नो, कि मतलब उसके आज मतलब होता, वो भी शादीशुदा होता, बाल बच्चेदार होता और ही डिजर्व दैट लाइफ, यू नो. ही डिडंट डिजर्व व्हाट ही गॉट. ये कि मिसाल दे रहा हूँ कि ये देखो ना, ये पेरेंट्स की जोन सी है. बच्चों आप लोगों ने भी कल को पेरेंट्स बनना है, तो प्लीज़ कीप दिस इंसिडेंट इन माइंड कि ये हम बाज़ दफ़ा एक छोटा सा मुंह से कह देना. बाज़ दफ़ा बच्चे कह देते हैं कि जी अच्छा मैं खुदकुशी कर लूँगा, फलाना कर लूँगा. पेरेंट्स कहते हैं जा कर ले सानू की, डोंट डू दिस थिंग. मजाक में भी नहीं कहना, मजाक में भी कभी नहीं कहना. और बच्चे आप लोगों ने भी जज्बाती नहीं होना. मैं जिस तरह इमोशंस को अपने कंट्रोल रखना. फहद की मिसाल दे रहा हूँ, लेकिन मैं सोच भी नहीं सकता कि वो बच्चा खुदकुशी कैसे कर सकता है. हमेशा ऐसा होता है कि जिस बच्चों को हम नहीं कर पाते ना इमेजिन, वही करते हैं हमेशा. लाइक वो कहते हैं ना उनके वो अपना दर्द इतना दबा लेते हैं, अंदर इतना दबा लेते हैं टू द पॉइंट के बस वो. आई थिंक ये पेरेंट्स का भी होता है कि वो अपने बच्चों को ना इमोशनल कंट्रोल नहीं सिखाते. और या EQ जो होता है ना बच्चों का, वो ख़राब इस तरह होता है कि उनको लगता है कि हम इमोशन ज़्यादा दिखाएंगे ना तो शायद उसका मतलब होता है इमोशनल इंटेलिजेंस. उसका आई थिंक कॉन्ट्ररी टू दैट इमोशनल इंटेलिजेंस होती है कि जब आप इमोशंस को कंट्रोल करना सीखो. जैसे अभी मामू ने कहा कि बच्चों आपने भी ज़्यादा जज्बाती नहीं होना. आज दुख है लिटरली, कभी कितनी दफ़ा ऐसा होता है कि यार आप कोई बात किसी को गलत कर दे तो गाली दे देते हो, लड़ाई कर ले, तो अगली सुबह उठते कहते हो व्हाट द फक, ये मैंने क्या किया है. एक रात गुजरती है, एक नींद का साइकिल होता है, 4 घंटे बाद उठते कहते हो यार ये मैंने क्यों कहा था उसे. सो एट द मोमेंट अगर वो कहते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी था ना, कॉल के गुस्सा थूक दो. एंड इट्स नॉट जस्ट अबाउट एंगर, एनी इमोशन दैट फील्स ओवरवेलमिंग एट द टाइम, किसी तरह चेंज कर लो, किसी तरह. आई थिंक दैट्स व्हेन यू आर गोना हिट दैट मैच्योरिटी लेवल. एक और इंसिडेंट ऐसे रखूंगा. एक बच्चा मेरे सामने पला बड़ा. He was not my student, but he was living in my neighbor. Unfortunately वो एक broken family से था. Parents were divorced. उनकी जो मदर थी, उन्होंने आंटी ने उनको अपने दोनों बेटों को बहुत अच्छे तरीके से पाला, जैसे तैसे करके काम करके उनको एक अच्छी लाइफ दी. और वो बस यही जो प्रॉब्लम और यही 17-18 साल की उम्र में जो इश्यूज बने पेरेंट्स मदर के साथ, बाप तो था नहीं, और उस बच्चे ने सुसाइड किया. उसने अपने आप को जलाया और उसने तुम ये देखो कि उसने अपने ऊपर आग लगाई और ही वॉज स्टैंडिंग इन द स्ट्रीट, ही वॉज मेल्टिंग. यानी कि उसमें, और वो उसकी एक चीख नहीं निकली. मानोगे कि जहनी तौर पे वो इतना उसका जहन शायद आई डोंट नो, मतलब मुझे तो वो हो गया था कि इनसाइड कौन कैसे ऐसे कर सकता है. और सिर्फ क्या मदर से झगड़ा हुआ, एंड ही किल्ड हिमसेल्फ. 3 दिन वो अस्पताल में हॉस्पिटल में रहा, बट ही वॉज लाइक आफ्टर 3 days ही वॉज एक्सपायर्ड. तो ये वाक्य बताने का मकसद ये है बच्चों, आप लोग ये जो मैंने बताया ना, मैं बहुत पेनफुल है जब ये सुसाइडल मैसेजेस मैंने देखे हैं, और ये इसलिए बहुत ट्रिगर करती है चीज़ ना कि डोंट डू दिस थिंग, डोंट थिंक लाइक दैट. देखो इफ़ यू आर अ वुमन और अ मैन, अगर ये पेरेंट्स तक वीडियो नहीं पहुंचती
شاید نہ پہنچے لیکن پہنچ جائے تو ویل اینڈ گڈ, نہیں پہنچتی تو یار یو کین میک دا چینج. ناؤ یو نو وٹ پیرنٹس ڈو دیٹ از حرام اینڈ رانگ. مے بی بائی لرننگ دس یو کین بی اے ڈفرنٹ پرسن. یو بریک دا ویل, یو نو, اپنے جو پیرنٹس کا جو ٹراما چلتا رہا ہے تم توڑو اس چیز کو. دیکھو مشکل ہوگا لیکن مشکل کے بعد جب تم اس چیز سے نکلو گے نا, جتنا آئی تھنک اللہ تمہیں اس چیز کا اجر دے گا نا, وہ کسی اور چیز کا نہیں ہوگا. کیونکہ دیکھو جنت دوزخ سب کی اپنی اپنی ہے. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک اٹ شوڈ بی ریلائنڈ اپون اینی بڈی ایلس. میننگ اگر تمہارے پیرنٹس تم پہ ظلم کرے تو آئی ڈونٹ تھنک دیٹ they should be the reason for you to end your life. Your life is in your own hands. کوئی پتہ نہیں چلتا, آج بندہ ادھر بیٹھا ہوتا ہے, کل بندہ کسی اور ملک ہوتا ہے, پرسوں بندہ نہیں ہوتا. اینڈ اگین ماموں کی جو شروع والی ویڈیو کی بات انہوں نے کی تھی, بڑی اچھی کی تھی کہ آپ کے اپنے بہن بھائی آپ کو بھول جاتے ہیں, 3-4 دن کا دکھ ہوتا ہے اور مرو گے نا, سیدھی سی بات ہے. تو وہی لوگ جن کی آپ کی باتیں لے کے مر گئے تھے وہی آپ کی فوتگی پہ لڑ رہے ہوں گے بوٹیوں پہ. دیٹس دا ریالٹی. اٹس اے کرول ورلڈ بٹ یو کین بی دا شائننگ لائٹ ان دس کرول ورلڈ. اینڈ مے بی آپ اس ویڈیو سے ہمارے سے لرن کرو گے. اگر کوئی ویڈیو ہمارا چینل نہیں دیکھتا تو آپ ان ٹپس کو لے کے اس بچے کی مدد کر سکتے ہو جو آپ کے پاس آئے کل کو. کیونکہ یار میں اسٹیج سے گزر رہا تھا, میں نے ویڈیو دیکھی, آئی گاٹ انسپریشن اینڈ آئی ول نیور تھنک آف دیٹ اگین اینڈ دس واز دا ریزن دیٹ چینج می. اور آپ پھر آگے میسج پھیلا سکتے ہو. بس یار میں تو دکھ ماموں کو پڑ گیا تھوڑا, مجھے بھی ہو رہا ہے, وہ فائر والی سٹوری ہے. بس اس ویڈیو کو ختم کریں. پلیز صبر کا پھل میٹھا. اور آپ سب کی ریکویسٹ ہے, میری سٹوری انشاءاللہ you will learn a lot from my story very soon. جو ماموں کی سٹوری کہہ رہے ہیں نا آپ کے, بتاؤ جرنی اس میں نے کی, اس لیے نہیں بتاتے ہو کہ this is sad. ان سب میں یہ میری سٹوری میں یہ سب کچھ ہے. That's why he is the way he is. I'm a big example sitting here in front of you. میں نے صبر کیا اور آج اللہ تعالیٰ نے دیکھو اس کا مجھے دیکھو. And now he's preaching and telling you guys to do the right thing. But anyways boys and girls, ویڈیو کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا if you like this video to like, we'll appreciate it if you can subscribe the channel. And انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کی مدد کرتے رہیں گے. دیکھو شغل فن بھی لگاتے ہیں vlogs میں, اپنی جگہ ہے, لیکن ہمارا یہ گول ہے کہ آپ لوگ ایک اچھے انسان بنو. وہ اچھی چیز اگلے کو ہمیشہ سکھانی چاہیے. اینڈ دس از مائی گول فار دا چینل. اس لیے کل ویزے کی جو بات کی آپ کو بھی بتائی, کسی ایڈمیشن کی بات میں آپ کو بتاتا ہوں, شغل فن کہیں جا رہے ہیں ولاگ انجوائے کریں وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. ایوری تھنگ ریلیٹس ٹو یو بینگ اے بیٹر پرسن اینڈ اسٹرائیونگ فار دس لائف. سو اینی ویز بوائز اینڈ گرلس, اس کے ساتھ we'll see you in the next video. انشاءاللہ.